अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुनव्वर फारूकी का एक वीडियो सोशल मीडिया पे इस वक्त बहुत वायरल हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, ये वीडियो पूरा जरूर देखें। जिसमें वो कॉमेडी करते हुए एक टोपी लगाए हुए शख्स को देखकर बोलता है, अरे मौलाना साहब आप भी असर मगरिब कहाँ गई? यानी असर मगरिब की नमाज आप यहाँ बैठे हुए हैं तो असर मगरिब की नमाज गोल कर दी। और फिर एक लाइन बोलता है वो हंसते हुए कि कन्फर्म जहन्नमी। असल में ये कन्फर्म जहन्नमी अपोजिट है, कन्फर्म जन्नती एक नाट टाइप है कुछ, तो उसमें वो एक लाइन बोली जाती है कन्फर्म जन्नती, उसका अपोजिट है ये। तो मुनव्वर फारूकी जो है ना एक मजाक के अंदाज में कह रहे मौलाना साहब असर मगरिब की नमाज कहाँ गई, और फिर कन्फर्म जहन्नमी ऐसे वो बोलते हैं और सब लोग हंसने लगते हैं। इस पे लोग गम और गुस्से का इजहार कर रहे हैं और गुस्से का इजहार करना भी चाहिए, लेकिन दो तीन बातें हैं जो मुझे आपको समझानी है। देखिए, पहली बात तो ये शो गालिबन दुबई में हो रहा है, तो दुबई में हो या कहीं भी हो, इस तरह के शोज में टोपी लगाकर है ना दीनी लिबास के साथ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। पहली बात, मैं चंद बातें आपको समझाने जा रहा हूं और ये आप सब लोग समझो। बाकी जो चीजें गलत हैं वो तो गलत हैं, लेकिन और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसको हमें समझने की जरूरत है। पहली बात तो ये कि इस तरह के शोज, खासतौर पर स्टैंड अप कॉमेडियन जो होते हैं, उनकी कॉमेडी क्या होती है? गलत सलत बातें, गाली गलौज, क्या क्या, बस कान जो है ना, कान के पर्दे फट जाए ऐसी गलत सलत बातें होती हैं। तो ऐसे शोज में टोपी के साथ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। लेकिन अफसोस होता है कि कुछ लोग हॉल में भी जा रहे होते हैं लेकिन टोपी सर से नहीं उतारते, तो इससे क्या होता है ना, दाढ़ी टोपी वाले लोग बदनाम होते हैं। तो जब आप जा ही रहे हो ऐसे शोज में तो भैया टोपी को उतार दो फिर, या खुदा के लिए इस टोपी का लिहाज करो, इस दीनी लिबास का अदब करो, दीनी वेशभूषा के साथ आप ऐसी जगहों पर मत जाओ, ठीक है। दूसरी बात कि आमतौर पर नमाज के बारे में ये समझा जाता है कि नमाज जो है ना सिर्फ उलमा पर, हुफ्फाज पर और दीनी जो लोग हैं बस उन्हीं पर नमाज फर्ज है। इसीलिए तो मुनव्वर फारूकी ने बोला मौलाना साहब आप भी आए तो असर मगरिब कहाँ गई। ये समझा जाता है कि दीन पर अमल करना बस मौलवी लोगों का काम है, दीन पर अमल करना बस हाफिज लोगों का काम है, मदरसे वालों का काम है। ऐसा नहीं है, दीन पर अमल करना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। नमाज जैसे एक मौलाना पर फर्ज है, इसी तरह से एक आम आदमी पर भी फर्ज है। जिस तरह से वहां टोपी लगा के जो शख्स बैठा हुआ था उस पर नमाज फर्ज है, ऐसे ही मुनव्वर फारूकी पर भी नमाज फर्ज है। तो लोगों में एक बड़ी आम सी चीज हो गई है कि लोग ये समझते हैं मौलाना नमाज पढ़ेंगे बस, हाफिज लोग नमाज पढ़ेंगे बस। तो भाई दीन पर अमल करना जैसे मौलाना के लिए फर्ज है, ऐसे ही आपके ऊपर भी फर्ज है। दीन जो है ना वो कोई ऐसा नहीं है और धर्मों की तरह कि जो चर्च तक महदूद हो, पादरियों तक महदूद हो, जो ऋषि और मुनि तक महदूद हो, बस ऐसा नहीं है। इस्लाम जो है ना हर मुसलमान को फॉलो करना लाजमी और जरूरी है। तो नमाज जो है ना वो सब पर फर्ज है, अलग अलग फर्ज है। तो इस पर इस तरह से रिएक्ट करना, फिर खास तौर पर इसको जोक और मजाक के अंदाज में पेश करना, जैसे कि आमतौर पर बहुत सारे लोग मजाक और दिल लगी में बोल देते हैं, अरे भाई मौलाना साहब आपसे तो डर लगता है, पता नहीं आप हराम का फतवा न निकाल दो। ऐसे ही कुछ लोग बोलते हैं, अरे नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अल्लाह ताला ऐसे जुमलों से हमारी हिफाजत फरमाए। अरे भाई मुल्ला मारी तो हलाल है, बोला जाता है कि नहीं बोला जाता, मुल्ला मारी तो हलाल है। अरे मौलवी लोगों से बहुत डर लगता है, ये तो जब जिसको चाहे हलाल कर दें, जब जिसको चाहे हराम कर दें, है ना। और ऐसे ही बोला जाता है कि अरे मौलाना लोग तो बस ये तो हर चीज़ को दीन बना दे और जिस चीज़ को चाहे बिदअत बना दे। तो इस तरह की ये जुमले वो हैं जो मजाक में बोले जाते हैं, लेकिन ये इंतहाई गलत जुमले हैं। मुनव्वर फारूकी ने जो बोला वो भी मजाक के तौर पे बोला है ना, क्योंकि मुझे पता है वो 5 वक्त का मतलब जब भी मौका मिलता है नमाज पढ़ता है, वो दीनी इज्तिमात में भी गया हुआ है, तबलीग जमात में भी गया हुआ है और नमाज वगैरह का भी ठीक ठाक एहतमाम कर लेता है। लेकिन उसने ये जो लाइन बोली वो मजाक में बोली, जैसे कि हम लोग और बोलते हैं। तो भाई मजाक में भी दीन को इस तरह से नहीं दिखाना चाहिए। खुदा के लिए दीन का अदब और एहतराम हर शख्स के लिए जरूरी है। तीसरी अहम बात जो मुझे आप लोगों को समझानी है कि मान लीजिए अगर किसी मुसलमान की जबान से, किसी मुसलमान के अमल से कोई ऐसी चीज हो रही है जो नहीं होना चाहिए, जैसे मुनव्वर फारूकी ने कोई काम किया, कुछ बोल दिया, तो उस पर ऐसे वाविला मचाना कि आप अपनी जबान को ही बेकाबू कर बैठो, आप ऐसे गुस्से का इजहार करो कि आप अदब तमीज तहजीब के दायरे ही भूल जाओ,
آپ جو چاہے وہ بکنا شروع کر دو, جو چاہے وہ بولنا شروع کر دو. جیسے کہ میں نے کچھ لوگوں کو ریئیکشن دیتے ہوئے سنا کہ وہ منور فاروقی کو جو ہے نا جو من میں آ رہا تھا وہ بول رہے تھے بس, اور کومنٹس میں تالیاں بجائی جا رہی تھیں, واہ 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 واہ. تو وہ شریعت نے ہمیں دائرہ سکھایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لیس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا بالفاحش ولا بالبذی, کہ ایک مسلمان جو ہے نا وہ تانا دینے والا نہیں ہوتا, بدگو نہیں ہوتا, بدتمیز نہیں ہوتا, زبان سے گالی گلوچ نہیں کرتا. وہ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن, کہ اللہ کے راستے کی طرف بلائیے آپ. کس کو؟ ایمان والوں کو بھی اور غیر ایمان والوں کو بھی. کیسے؟ والموعظۃ الحسنۃ, یعنی اچھی نصیحت کے ساتھ. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, حکمت کے ساتھ اور اچھی نصیحت کے ساتھ. اور غیر مسلموں سے یا مسلمانوں کے جو گمراہ فرقے ہیں ان سے اگر کبھی کیا بولتے مناظرہ کرنے کی ضرورت پڑے, وجادلہم باللتی ہی احسن, غیر مسلموں سے اگر مناظرہ بھی کرنے کی ضرورت پڑے تو قرآن و حدیث کے دلائل اور تمیز اور تہذیب کے ساتھ ان سے مناظرہ کیا جائے, ہی احسن, اس طریقے پر جو سب سے بہترین ہو. تو ہمارا اگر کوئی مسلمان بھائی ہے جس کی زبان سے کچھ غلط نکل جائے, جو کچھ غلط کر بیٹھے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم اس کو گالی گلوچ کرنا شروع کر دیں. پیار, محبت اور اپنائیت کے ساتھ ہم یہ بتائیں, جب ہم کچھ بول رہے ہو نا تو سامنے والے کو یہ احساس دلائیں کہ ہم تمہارے خیر خواہ ہیں. سامنے والا اگر کچھ غلط کر بیٹھے تو ہم اس کو اس طرح سے سمجھائیں کہ اس کو احساس ہو کہ یہ میرا خیر خواہ ہے, میری خیر خواہی چاہتا ہے, اور اس کے لیے دعائیں کریں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, کسی نے کچھ غلط بول دیا تو بس کافر, مشرک اور اس کی ماں بہن تک پہنچ جاتے ہیں, گالی گلوچ تک کرنے لگتے ہیں, اناپ شناپ بکتے ہیں. اسلامی تعلیمات ہمیں خود نہیں معلوم ہوتی. اب جو لوگ انسٹاگرام پر اس پر ریئیکشن دے رہے ہیں وہی ایسی گندی سندی باتیں کر رہے ہیں, ایسی غلط سلط باتیں کر رہے ہیں کہ منور فاروقی نے بس اسلام کی ایک بات کو جوک کے انداز میں بولا. غلط ہے, نہیں بولنا چاہیے. اس کو جتنا غلط کہا جائے اتنا کم ہے, تاکہ وہ آئندہ اس طرح کے چیزوں کو نہ مذاق میں لے. لیکن اس پر جو ریئیکشن دینے والے ہیں وہ بھی تو اسلام کا جو طریقہ ہے, سلیقہ, تمیز, تہذیب, اس کو بھول کر اس پر ریئیکشن دے رہے ہیں. غصے کا اظہار بھی ایک دائرے میں ہونا چاہیے, تمیز تہذیب کے ساتھ ہونا چاہیے. تو میرے عزیز بھائیوں, میری بہنوں, کبھی بھی غلطیاں سب سے ہوتی ہیں. غلطی ہو جائے تو پیار محبت کے ساتھ, اپنائیت کے ساتھ ہمیں اپنے ایک مسلمان بھائی کو تنبیہ کرنا چاہیے. اسی کو قرآن میں بیان فرمایا اللہ نے ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی احسن. حدیث میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا لیس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا بالفاحش ولا بالبذی. تو اگر منور فاروقی نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کو ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنائیت کے ساتھ, محبت کے ساتھ اس غلط کو غلط کہیں, نہ کہ اس کو نیچا دکھا کے, اس کو ذلیل کر کے, اس کو رسوا کر کے. یہ بڑوں کا کام ہے, ٹھیک ہے. یعنی تو اسی لیے میں بس آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں, یہ 3-4 باتیں جس کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. جیسے کہ ہوتا ہے نا کہ کبھی سوشل میڈیا کے پر کام کرنے والے کوئی لوگ ہیں, اچھا کام کر رہے ہیں, ایک آدھ کام غلط ہو گیا بہت. حالانکہ منور فاروقی کی میں کوئی تحید واحد نہیں کر رہا ہوں, وہ کامیڈی جو کرتا ہے وہ غلط ہے, ایک دم ولگیرٹی والی کامیڈی ہوتی ہے اس کی, ایک نمبر, مطلب بالکل فضول بکواس کامیڈی ہوتی ہے. تو ان چیزوں سے ویسے ہی بچنا چاہیے. لیکن اگر کبھی کسی سے کچھ ہو جائے تو اس کو ہدایت پر لانے کی کوشش کرو. 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ, وہ گمراہ ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت پر لا دے. دعا کرو, پیار محبت کے ساتھ اس کو صحیح راستے پر لانے کی کوشش کرو. یہ نہیں کہ آپ اناپ شناپ بکنا شروع کر دو. مجھے امید ہے میری یہ چند باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. اس کلپ کو شیئر کریں. اگر یہ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر.